अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शुएब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शुएब मैनेजर। उम्मीद करता हूं मेरे तमाम दोस्त बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। सर ये कपड़ा क्या कहलाता है? ये स्ट्रेस वेलवेट है। स्ट्रेस वेलवेट। इसको स्ट्रेस वेलवेट प्लस फ्रेंच वेलवेट भी बोलते हैं। और इसका ना आज आपको डिटेल वीडियो दूंगा। ये हमारे पास फैब्रिक आया हुआ है, क्वालिटी चेक करो। इसके अंदर जर्सी, अच्छा भाई वो खुल जाती है। हाँ, ये एक तो इसके अंदर स्ट्रेच बहुत ज़्यादा है, ठीक है। दूसरा ये है कि ये वेलवेट है, सही है। फ्रंट प्लस बैक दोनों देखें, ये कभी ख़राब होने वाला कपड़ा नहीं है, ये चलेगा आपके साथ काफ़ी सीज़न, ठीक है। और इसके अंदर जो हमारे पास डिज़ाइनिंग आई हुई है ना, इतनी आई हुई है, अभी आपको सारी कवर करके देता हूँ। एक पैसे ले लो ना, मैं लेता हूँ, एक मिनट। ये देखें फ्रेंच वेलवेट, इसकी ये क्वालिटी चेक करें। ये जितना मर्जी खींचो, ये वापस आएगा 100% प्योर, यानी कि ना क्वालिटी स्टफ़ है। छिज जाए वो चीज़ ना छिजेगा ना इसके अंदर खिंचाव आएगा, मज़बूत कपड़ा है। ये नॉर्मली इस तरह की वैरायटी ना आती नहीं है, ये हमारे पास आई हुई है। आज आपको सारी कवर करके देता हूँ। फ्रेंच वेलवेट, इसको स्पंज वेलवेट भी बोलते हैं, इसको इसके अलावा स्ट्रेस वेलवेट भी बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो हमारे पास डिज़ाइनिंग लगी हुई है ना, एक से बढ़कर एक लगी हुई है। अभी मैं आपको ना सैंपल के तौर पे यहाँ से शूटिंग सारी चेक कराता हूँ। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, चैनल शुएब मैनेजर आपने सब्सक्राइब कर लेना है। बहुत अच्छी फैब्रिक आई हुई है। अच्छा सर, ये भी दिखाएं। ये भी दिखाएं, ग्रे मार्बल स्टाइल। मैं आपको एक प्रिंट दिखाता हूँ, वापस देखिए। जी जी, आराम से रखें यहाँ पे, ठीक है। अच्छा सर, एक आराम से जल्दी नहीं करनी भाई, एक मिनट। अच्छा सर, एक प्रिंट ये लगा हुआ है, ठीक है। इसमें कटिंग कितने गज की देते हैं? रखें सर, 3.5 गज की कटिंग। 1-2 गिरे ज़्यादा है। 3.5 गज। ये खोल के दिखाएं पूरा सूट, खोल के दिखाएं, एक सूट तो खोल के दिखाएं ना। 3.5 गज से कटिंग आपको ज़्यादा ही मिलेगी। बार बड़ा है, बहुत बड़ा है। कितना बड़ा बार है? पौने 2 अर्ज, पूरा पौने 2 गज का अर्ज है। स्पंच वेलवेट ना आपके 3.5 है। अगर हम खींचे ना तो फिर 4 ही बनेगा। भी हो जाएगा ये। अच्छा, ये एक मिनट, ये लें। अच्छा सर, लूज नापे तब, अगर यूँ खींच के नापेंगे 4 से भी ज़्यादा हो जाएगी। अच्छा, यानी कि इसके लूज नापेंगे अंदर ना, इसके अंदर स्ट्रेच है काफ़ी ज़्यादा। ये देखिए लूज नापे। अच्छा, 2 उस हिसाब से ना, जो जैसे वो दूसरे देते हैं 3 रोल वाले। अच्छा जी, ये देखिए, और ये बनता है 3.5। अगर मैं अच्छा, प्रेस करूँगा ना, ये 4 से भी क्रॉस कर जाना है। अच्छा जी यार, ये शूटिंग तो बड़ी शानदार है, इसके अंदर टच भी जो है ना इस तरह से आया हुआ है। अच्छा सर, इसका और बताएं कि इसके अंदर और डिज़ाइन भी दिखाएं रखें। ये टाई एंड डाई, टाई एंड डाई, मार्बल स्टाइल भी बोल सकते हैं, टाई एंड डाई भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। एक ये है, एक ये। एक कपड़ा मैंने आपको चेक करवाया, बड़ी तसल्ली के साथ चेक करवाया। बाकी कपड़ों का मैं आपको डिज़ाइन देता हूँ, एक से बढ़कर एक इंशाल्लाह। रखें सर, ये साथ में लाइनिंग स्टाइल। इसका क्या क्या बनाते हैं लोग? मैक्सी, ट्राउज़र, शर्ट, फ्रॉक, मैक्सी, नाइट सूट बड़े अच्छे बनेंगे। ओए होए होए होए, मैं कहता हूँ ये कपड़ा ऐसा शानदार है ना, इसको आप कहेंगे ना ये बनाएं तो ये भी बनेगा। और ये विंटर की जो है ना, वाकई वो कह रहे हैं जिसको सुगात बोलते हैं ना, ये वो सुगात है, ये किसी के पास नहीं है, इसलिए मैं आपको कवर करके दे रहा हूँ। जिन बहन भाइयों की एडवांस पेमेंट पहले आएगी ना, इंशाल्लाह सिर्फ 2 सूट आएंगे उनके ड्रेस पे ये शूटिंग पहुंच जाएगी। ये मैं आपको आज ही इसका वीडियो भी दे दूंगा। लिमिटेड है, सिर्फ 2 सूट हैं, इसके अलावा ये सूट नहीं हैं। और लास्ट टाइम ये हमारे पास थोड़ा सा आया था और एक ही बहन तकरीबन 14-15 सूट ले गई थी। अब ये दोबारा आया री स्टॉक में, तो ये भी 2 सूट हैं, ठीक है। अभी कोई पता नहीं, शॉप पे कोई ऐसा कस्टमर विज़िट कर ले तो ये सारे का सारा ले जाए, हमें कोई पता नहीं। बुटीक वाले लेके जाते हैं, फिर इसको स्टिच करेंगे और बहुत महंगा बेचेंगे। इसलिए आपने पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर जहाँ कहना है ना आपने, मैंने ही आपको भेज देना है और आपने ना डिले नहीं करना, मुझे फ़ौरन जो है ना आपने इसको कंफर्म कर देना। अच्छा सर, ये इसके अलावा ये देखें, ठीक है ना, इसी तरह की प्रिंटिंग आपको दिखाता हूँ, शानदार। रखें सर, एक डिज़ाइन ये रखें, ओहो, एक सूट ये लगा हुआ है, ठीक है। और आपको दिखाता हूँ इसके अंदर जो की मज़ीद जो डिज़ाइनिंग लगी हुई है ना। छोटे भाई ये रखना ज़रा यहाँ पे, इसके ऊपर रखते जाएँ एक सूट। लिमिटेड स्टॉक है, 2 सूट हैं हर डिज़ाइन के अंदर, ठीक है। ऑर्डर प्लेस करने में देर ना कीजिएगा, बाद में फिर ये चीज़ मिले या ना मिले। रखें सर, एक आ गया ये वाला डिज़ाइन, ओह अच्छा जी, आगे चलें सर। इसको क्या बोलते हैं? स्ट्रेस वेलवेट, ठीक है। इसको स्पंज भी बोलते हैं, स्ट्रेस भी बोलते हैं। और ये देखें इसके अंदर के डिज़ाइन, पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर जहाँ कहेंगे ना आपको भेजूँगा और क्वालिटी भेजूँगा इंशाल्लाह। रखें सर, एक सर ये आ गया,
اسکرین شاٹ لے لیجیے گا, مجھے آپ نے بتا دینا ہے. سوٹ ہولڈ کروانا ہے تو بتا دیجیے گا, انشاءاللہ آپ کی شوٹنگ ہولڈ ہو جائے گی. لائیو شاپنگ کرنی ہے, لائیو شاپنگ بھی ہو جائے گی. اس کے علاوہ یہ وہ جو گولڈن دکھایا ہے اس میں اس کا دوسرا کلر ہے, جہاں کہیں گے آپ کو بھیج دوں گا, ٹھیک ہے نا. یہ نارملی آپ کو ہر جگہ سے نہیں ملے گا انشاءاللہ. اچھا سر, یہ پھر ایک قسم کی سیلف میں آ گئی ہے. سیلف پرنٹنگ آ رہی ہے. ایک یہ, ایک وہ جو پہلے پرپل دکھایا ہے. ٹھیک ہو گیا سر جی, آگے چلیں باس. سیم کے اوپر سیم. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے جی, یہ اس کا کارنر بنتا ہے. اچھا, پھر یہ اس کا پرنٹ بنتا ہے. رکھیں سر, یہ چیک, یہ کیسا شاندار ہے, کیسے شاندار پرنٹ ہے. یہ ہے ایک, یہ ریڈ. ریڈ بہت اچھا ہے, ریڈ بہت اچھا ہے. اور یہ سمجھ لیں کہ ونٹر کی جو ہے نا بہترین گفٹ ہی آیا ہوا ہے قسم کا. جس کے پاس پہنچے گا نا یاد کرے گا کیا شاندار چیز آئی ہوئی ہے. اچھا سر, ایک ڈیزائن یہ دیکھیں, یہ واحد ڈیزائن ہے جس میں 3 کلر ہے. اس میں 3 کلر ہیں. 3 کلر, یہ میں سارے منگا لوں. اوئے ہوئے, یہ نا رکھ لوں آپ لوگوں کے لیے. اگر آپ مجھے کہیں گے نا تو میں ابھی یہ والا سارا چھپا دیتا ہوں, یہ سارا ہی چھپا دیتا ہوں تاکہ یہ کسٹمر کے پاس اس کے اوپر نظر ہی نہ پڑے. ٹھیک ہے نا, ملا بعد میں نہ ملا, یہ آپ کی قسمت. تیسرا کلر بھی دکھائیں سر. تیسرا اس کا, یہ تینوں ہی کلر, دونوں کلر تو بڑے شاندار ہیں. اب آپ تیسرا اس کا اس طرح کا ہے, تھوڑا سا چینج. چلیں آگے لے کے آئیں, وہ آ جائے گا اس کے اندر. رکھیں سر, یہ تھوڑا سا ڈیزائن تھوڑا چینج ہے لیکن یہ اسی چیز میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ دیکھیں اسپنچ ویلوٹ. اچھا سر, رکھیں سر. یہ ڈیزائن ذرا وہ واٹر پشمینے کا کاپی کیا ہوا, واٹر پشمینہ کاپی اور پتے کا ڈیزائن ہے یہ. ٹھیک ہے نا, یہ بھی بڑا شاندار بنا ہوا ہے. یہ پہنا ہوا سلک لگا. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, کمال ہو گیا. رکھیں سر. ایک یہ اس میں بھی 3 کلر, اس میں بھی 3 کلر ملیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, باقی چوائس آپ کی اپنی ہے. رکھیں سر. اس کے علاوہ آپ کو سارے ڈیزائن دکھاتا ہوں. اس طرح لمبائی میں رکھیں ذرا, ایسے رکھنا ہے. چلیں صحیح ہے. اچھا جی, پھر اس کے علاوہ آپ کو مزید دکھاتا ہوں. یہ ہے اس میں ایک ڈیزائن یہ آ گیا, اور یہ لو, اس کی بہت ڈیمانڈ ہے. ٹائیگر جو بھی کہتا ہے نا چیتا پرنٹ دکھائیں, چیتا پرنٹ دکھائیں, یہ آ گیا. اچھا جی, پھر نہ کہیے گا کہ جی یہ نہیں ملا ہمیں, یہ سیل ہو گیا. رکھیں بھائی, ابھی تو اویلیبل ہیں, باقی جس کی قسمت اس تک پہنچ جائے گا انشاءاللہ. یہ ڈیفرنٹ یونیک سٹائل کے اندر آئی ہوئی ہے. رکھیں سر. ایک سر یہ آ گیا. یہ سر کیا ہے, ماربل سٹائل ہے. یہ بھی ماربل سٹائل کے اندر آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بھی سوٹ اپنے اندر ٹائی اینڈ ڈائی بھی بولتے ہیں, ماربل بھی بولتے ہیں, اپنے اندر یہ بھی کمال بنا ہوا ہے. اچھا بھائی رکھیں. ایک سر آ گیا, یہ ایک رہ گیا, ایک سوٹ رہ گیا. اس میں ایک سوٹ سیل ہو گیا. 4 تھے, ایک رہ گیا ہے. ٹھیک ہے, شاید پتہ نہیں کس کی قسمت میں آتا ہے. یہ دیکھیں جی, پرپل, اس کا کلر بھی بڑا یونیک سا ہے. میرون کا ٹچ ہے, میرونش بینگن سا ہوتا ہے نا. ہاں, پرپل اور میرون کا کوئی کنٹراسٹ کمبینیشن ہے. بڑا یونیک سا ہی کلر بنا ہوا ہے. یہ بھی پلم کلر بولتے ہیں, بہت چلتا ہے. اچھا بھائی رکھیں. سارے کیا آ گیا. ٹھیک ہے, پی ڈی ایف اگر چاہیے تو انشاءاللہ وہ میں اسٹیٹس پہ لگا دوں گا, آپ دیکھ لیجیے گا. باقی انشاءاللہ شوٹنگ یاد کریں گے جب آپ تک پہنچے گی. اچھا جی. اچھا میر صاحب, میرا حال جتنا یہ زبردست کپڑا ہے, کوئی سویٹر جرسی کی ضرورت پڑتی ہے اس کے اوپر؟ اس کے اوپر نہیں پڑے گی. انٹرنیشنل لیول پہ اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے, آپ انٹرنیشنل لیول پہ جہاں سردی پڑتی ہے نا, وہاں پہ یہ آپ کے ساتھ چلے گا جی. جتنا آپ کہیں گے اتنا ہی چلے گا. اچھا سر رکھیں. یہ ڈیزائن آ گیا لاسٹ, اور جو میکسیمم کلر کمبینیشن تھے نا وہ میں نے آپ کو سارے دکھا دیے ہیں. یہ بھی سوٹ بہت اچھا ہے, زبردست ہو گیا. یہ دیکھیں اسٹریچ کتنا زیادہ, جتنا مرضی کھینچے جائیں. چھوڑے ذرا واپس اس میں نہ کچھ لچک, بہت زیادہ اسٹریچ نہ ہے. وہ سفیدی آئے گی, انشاءاللہ, نہ اس کو چھجنے کا کوئی ایشو نہ ہے, چھجے گا, نہ خراب ہوگا, نہ بور آئے گی. یاد کریں گے انشاءاللہ. تو میکسیمم میں نے دکھا دیا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ مزید, اس کے علاوہ جو ہمارے پاس لیلن کا 2 پیس بالکل لیٹسٹ آ گیا نا, بالکل فریش. یہ دیکھیں اینڈ تک لگا ہوا, اینڈ تک. یہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کور کر کے دوں گا انشاءاللہ. جہاں پہ جو کوالٹی دکھاؤں گا نا 110% دکھاؤں گا. اس کی ہر طرح کی گارنٹی ہے. شعیب مینیجر یوٹیوب چینل آپ نے سبسکرائب کر لینا. ایک اچھی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. یہ نا جارجٹ کے بھی کچھ نئے پرنٹ آئے ہوئے ہیں, تو جارجٹ کے اندر کے بھی نئے پرنٹ ہیں. پرنٹنگ اس کے اندر آئی ہوئی ہے. صحیح ہے, تو انشاءاللہ یہ بھی کسی دن کور کر کے دوں گا.
یہ دیکھیں یہ سارا جارجر لگا ہوا ہے. اجازت دیجیے. السلام علیکم.